बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहले कुरैश मदीना पर हमले के लिए आए तो मुसलमानों ने मदीना के अतराफ में खंदक खोद ली और अहले कुरैश ने यह तरीका सोचा कि मुसलमानों को मदीना का मुहासरा करके भूख से मार देंगे। जब खुराक ख़त्म होगी तो मुसलमान खुद ही खंदक से बाहर आ जाएंगे। यह मशवरा खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दिया था, जो अभी तक मुसलमान नहीं हुए थे। अबू सुफियान के पास खालिद बिन वलीद और अकरमा बिन अबू जहल बैठे थे। अबू सुफियान ने कहा, क्या तुम्हें नजर नहीं आ रहा कि तमाम का तमाम लश्कर नीम फाका कशी की हालत में है? क्या ये लश्कर खंदक अबूर कर सकता है? यही एक सूरत है कि काब मदीना के अंदर मुसलमानों पर शब खून मारने का इंतजाम करे। मैं जाऊंगा, अकरमा ने कहा। मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि काब बिन असद ने यरगमाल की शर्त पेश की तो मैं आपसे पूछे बगैर मुआहदा मनसूख कराऊंगा। क्या मैं भी अकरमा के साथ चला जाऊं? खालिद बिन वलीद ने अबू सुफियान से पूछा। इसका अकेले जाना ठीक नहीं है। नहीं, अबू सुफियान ने कहा, अगर खतरा है तो मैं 2 सालार ज़ाया नहीं कर सकता। इकरमा अपनी हिफाजत के लिए जितने लश्करी साथ ले जाना चाहता है ले जाए। अकरमा उसी वक्त रवाना हो गया। उसके साथ 4 लश्करी थे। उसे बड़ी दूर का चक्कर काट कर बनु करेजा तक पहुंचना था। वह जुम्मा की रात थी जब अकरमा खंदक से दूर दूर चलता शहीन की सिलसिला को में दाखिल हुआ और यहूदी काब बिन असद के घर पहुंचा। काब को मालूम था कि अकरमा क्यों आया है। आओ अकरमा, काब बिन असद ने कहा। मैं जानता हूं कि तुम क्यों आए हो। तुम्हारे आने की जरूरत नहीं थी। मैंने 10 दिन की मोहलत मांगी थी। काब बिन असद ने अपने गुलाम को आवाज दी। गुलाम आया तो उसने गुलाम से शराब और प्याले लाने को कहा। पहले मेरी बात सुन लो काब, अकरमा ने 2 टोक लहजे में कहा। मैं शराब पीने नहीं आया, मुझे बहुत जल्दी वापस जाना है। हम मुहासरे को और ज्यादा तूल नहीं दे सकते। हम कल मदीना पर हमला कर रहे हैं। तुम्हारे साथ हमारा जो मुआहदा हुआ है उसके मुताबिक तुम मदीना में उन जगहों पर जो हमने तुम्हें बताई हैं कल से हमले शुरू कर दो। हमें यह भी मालूम हुआ है कि तुमने ज़ाहरी तौर पर हमारे साथ मुआहदा किया है, लेकिन दरपर्दा तुमने वो मुआहदा कायम कर रखा है जो मुसलमानों के साथ तुमने किया है। इतने में एक नहायत हसीन लड़की शराब की सुराही और प्याले उठाए कमरे में दाखिल हुई। वो अकरमा को देखकर मुस्कुराई। अकरमा ने उसे देखा तो उसके चेहरे पर संजीदगी का तासुर और ज्यादा गहरा हो गया। काब, अकरमा ने कहा, तुमने अपना मजहब और अपनी जुबान इन चीजों के इवज बेच डाली है जिन्होंने कभी किसी का साथ नहीं दिया। काब बिन असद ने लड़की को इशारा किया तो वो चली गई। मेरे अजीज अकरमा, काब ने कहा, मैं तुम्हारे चेहरे पर रौनक के आसार देख रहा हूँ। साफ पता चलता है कि तुम मुझे अपना गुलाम समझकर हुक्म देने आए हो। मैंने मुसलमानों के साथ जो मुआहदा किया था वह बनु कुरैज़ा के तहफ़्फ़ुज़ और सलामती के लिए किया था, और मैंने जो मुआहदा तुम्हारे साथ किया है वह तुम्हारी फतह और मुसलमानों की शिकस्त की खातिर किया है। मुसलमानों को ख़त्म करना मेरे मजहब का हुक्म है। तुम्हारे साथ मुआहदा निभाना इसी सिलसिले की एक कोशिश है। अपना मजहबी फरीज़ा अदा करने के लिए मैं तुम्हें इस्तेमाल करूँगा। हई बिन अख्तब से मैंने कह दिया था कि अहले कुरैश और अहले गुतफ़ान मुझे बनु कुरैज़ा की सलामती की ज़मानत दें, ताकि ऐसा न हो कि तुम लोग नाकाम हो जाओ और मुसलमान हमसे जालिमाना इंतकाम ले। नईम बिन मसऊद ने जो चिंगारी उन लोगों के दरमियान फेंक दी थी वो अकरमा के सीने में सुलग रही थी। नईम ने अकरमा के जहन में अबू सुफियान की मार्फत पहले ही डाल दिया था कि काब अफराद की सूरत में जमानत मांगेगा। काब की जुबान से जमानत का लफ्ज़ सुनते ही अकरमा भड़क उठा। क्या तुम्हें हम पर एतमाद नहीं? अकरमा ने गुस्सीली आवाज में कहा। क्या तुम ये समझते हो कि हम शायद भूल गए हैं कि मोहम्मद हमारा और तुम्हारा मुश्तरका दुश्मन है? मैं ये नहीं कहता जो तुम कह रहे हो, काब बिन असद ने कहा, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि अपने मुश्तरका दुश्मन को जितना मैं जानता हूँ इतना तुम नहीं जानते। मैं एतराफ़ करता हूँ कि जो अकल खुदा ने मोहम्मद को दी है वो हम में से किसी को नहीं दी। मैं इसकी ज़मानत चाहता हूँ। कहो, तुम्हें कैसी ज़मानत चाहिए? अकरमा ने पूछा। कबीला कुरैश के चंद एक सरकर्दा अफराद हमारे पास भेज दो, काब बिन असद ने कहा। मैं कोई नई बात नहीं कर रहा अकरमा, यह हमारा तुम्हारा दस्तूर है। इस रवाज और शरत से तुम वाकिफ हो। मैंने जमानत के तौर पर यरगमाल में लेने वाले आदमियों की तादाद नहीं बताई। यह तादाद तुम खुद मुकर्रर कर लो। तुम जानते हो कि मुआहदे की खिलाफ वर्जी करोगे तो तुम्हारे इन सरकर्दा अफराद को हम कत्ल कर देंगे। इन्हें तुम कत्ल नहीं करोगे, अकरमा ने भड़की हुई आवाज में कहा। तुम इन्हें मुसलमानों के हवाले कर दोगे। क्या कह रहे हो अकरमा? काब बिन असद ने हैरत और परेशानी के लहजे में पूछा। क्या तुम मुझे इतना जलील समझते हो कि मैं तुम्हें यह धोखा दूंगा कि तुम्हारे कबीले के सरदारों को मुसलमानों के हाथ कत्ल करवाऊंगा? मुझ पर एतबार करो। यहूदी पर एतबार करना ऐसा ही है जैसे किसी ने सांप पर एतबार कर लिया हो, अकरमा ने गुस्से के आलम में कहा।
اگر تم اپنے آپ کو اتنا ہی قابل اعتبار سمجھتے ہو تو کل مدینہ میں ان چھوٹے قلعوں پر حملے شروع کر دو جہاں پر مسلمانوں نے اپنی عورتوں اور بچوں کو رکھا ہوا ہے۔ کل؟ کعب نے کہا، کل ہفتے کا دن ہے۔ ہفتے کا دن یہودیوں کا ایک مقدس دن ہوتا ہے جسے ہم سبت کہتے ہیں۔ اس روز عبادت کے سوا ہم اور کوئی کام نہیں کرتے۔ کوئی یہودی سبت کے دن کوئی کام یا کاروبار کرے یا کسی پر حملہ کرے تو خدائے یہودا اسے انسان سے خنزیر یا بندر کی شکل میں تبدیل کر دیتا ہے۔ اکرمہ دیکھ چکا تھا کہ کعب بن اسد کی نیت ٹھیک نہیں ہے۔ وہ شراب پیتا چلا جا رہا تھا۔ اکرمہ نے شراب پینے سے انکار کر دیا تھا۔ اس نے ابو سفیان سے کہا تھا کہ وہ فیصلہ کر کے ہی واپس آئے گا۔ تم کل حملہ کرو یا ایک دن بعد کرو، ہم تمہاری نیت کو عملی صورت میں دیکھ کر فیصلہ کریں گے کہ تمہیں یرغمال میں اپنے آدمی دیے جائیں یا نہ دیے جائیں۔ اکرمہ نے کہا، اس سے پہلے ہم تمہیں ایک آدمی بھی نہیں دیں گے۔ میں کہہ چکا ہوں کہ یرغمال کے بغیر ہم کچھ نہیں کریں گے۔ کعب بن اسد نے کہا، جو ہی تمہارے آدمی ہمارے پاس پہنچ جائیں گے ہم تمہاری منشا کے مطابق مدینہ کے اندر کھلبلی مچا دیں گے۔ تم دیکھنا کہ ہم محمد کی پیٹھ میں کس طرح چھرا گھونپتے ہیں۔ اکرمہ اٹھ کھڑا ہوا اور غصے میں بولا، تم بدتینت ہو۔ تمہاری نیت صاف ہوتی تو تم کہتے کہ مجھے کسی ضمانت کی ضرورت نہیں، آؤ مل کر مسلمانوں کو مدینہ کے اندر ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں۔ مجھے اگر حکم ہی ماننا ہے تو میں محمد کا کیوں نہ مان لوں۔ کعب بن اسد نے اکرمہ کا غصہ دیکھتے ہوئے کہا، ہم مسلمانوں کے ساتھ رہتے ہیں، جو تحفظ ہمیں ان سے مل سکتا ہے وہ تم نہیں دے سکو گے۔ مورخ ابن حشام اور ابن سعد نے لکھا ہے کہ نعیم بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چھوڑا ہوا تیر نشانے پر لگا۔ اکرمہ غصے کے عالم میں کعب بن اسد کے گھر سے نکل آیا۔ یہودیوں اور اہل قریش کا معاہدہ جو اگر برقرار رہتا تو مسلمانوں کی کمر ٹوٹ جاتی، کعب کے گھر کے اندر ہی ٹوٹ گیا۔ جب اکرمہ کعب بن اسد سے ملنے جا رہا تھا اس وقت نعیم بن مسعود اپنے قبیلے کے سردار غطفان کے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ اس کے ساتھ بھی انہوں نے کعب بن اسد کے متعلق وہی باتیں کی جن باتوں سے وہ ابو سفیان کو بھڑکا چکے تھے۔ غطفان نے اپنے سالار اینیا کو بلا لیا۔ کیا تم نے سنا کہ کعب بن اسد ہمیں کیا دھوکہ دے رہا ہے؟ غطفان نے اینیا سے کہا، وہ ہم سے یرغمال میں رکھنے کے لیے سرکردہ افراد مانگتا ہے، کیا یہ ہماری توہین نہیں؟ سردار غطفان، سالار اینیا نے کہا، میں پہلے ہی تمہیں کہہ چکا ہوں کہ میرے ساتھ میدان جنگ کی بات کرو۔ میں آمنے سامنے کی لڑائی جانتا ہوں۔ مجھے اس شخص سے نفرت ہوگی جو پیٹھ کے پیچھے آ کر وار کرتا ہے، اور مجھے اس شخص سے بھی نفرت ہوگی جس کی پیٹھ پر وار ہوتا ہے، اور پھر تم یہودیوں پر اعتبار کرتے ہو۔ اگر کعب بن اسد کہے گا کہ مجھے اپنے قبیلے کا سردار غطفان یرغمال میں دے دو تو کیا میں تمہیں اس کے حوالے کر دوں؟ میں اس شخص کا سر اڑا دوں گا جو ایسا مطالبہ کرے گا۔ نعیم بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میں ان یہودیوں کو اپنے قبیلے کی ایک بھیڑ یا بکری بھی نہ دوں گا۔ خدا کی قسم، کعب نے ہماری توہین کی ہے۔ ابو سفیان کیا کہتا ہے؟ غطفان نے نعیم سے پوچھا۔ یہ بات سن کر ابو سفیان غصے سے کانپنے لگا تھا۔ نعیم نے کہا، ابو سفیان کہتا ہے کہ وہ کعب بن اسد سے اس توہین کا انتقام لے گا، اور اسے انتقام لینا بھی چاہیے۔ سالار اینیا نے کہا، بنو قریظہ کی حیثیت ہی کیا ہے؟ وہ ہمارے اور مسلمانوں کے درمیان اس طرح پس جائیں گے کہ ان کا وجود ہی ختم ہو جائے گا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آج مدینہ کی طرف جاتے ہوئے وہ وقت یاد آ رہا تھا جب اکرمہ بنو قریظہ کی بستی سے واپس آیا تھا۔ خالد بن ولید دوڑتا ہوا اس تک پہنچا تھا۔ ادھر سے ابو سفیان گھوڑا دوڑاتا آ گیا۔ اکرمہ کے چہرے پر غصے اور تھکن کے گہرے آثار تھے۔ کیا خبر لائے ہو؟ ابو سفیان نے اس سے پوچھا۔ خدا کی قسم ابو سفیان، میں نے کعب سے زیادہ بدتینت انسان پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اکرمہ نے گھوڑے سے کود کر اترتے ہوئے جواب دیا۔ نعیم نے ٹھیک کہا تھا، کیا اس نے ہم سے یرغمال میں رکھنے کے لیے آدمی مانگے ہیں؟ خالد نے پوچھا تھا۔ ہاں خالد، اکرمہ نے کہا تھا، اس نے مجھے شراب پیش کی اور میرے ساتھ اس طرح بولا جیسے ہم اس کے مقروض ہیں۔ اس نے کہا کہ پہلے یرغمال میں اپنے آدمی دو، پھر میں مدینے کے اندر شب خون ماروں گا۔ کیا تم نے اسے یہ نہیں کہا کہ اہل قریش کے سامنے بنو قریظہ کی حیثیت اونٹ کے مقابلے میں ایک چوہے کی سی ہے؟ خالد بن ولید نے کہا، کیا تم نے اس کا سر اس کے کندھوں سے اتار نہیں دیا؟ میں نے اپنا ہاتھ بڑی مشکل سے روکا تھا، اکرمہ نے کہا۔ اس کے ساتھ ہمارا جو معاہدہ ہوا تھا وہ میں توڑ آیا ہوں۔ تم نے اچھا کیا، ابو سفیان نے دبی دبی آواز میں کہا، اور وہ پرے چلا گیا۔ یہ کوئی بہت پرانا واقعہ نہیں تھا، 1.5-2 سال پہلے کی ہی بات تھی۔ آج جب خالد بن ولید مدینہ کی طرف جا رہا تھا تو یہ جانا پہچانا رستہ اسے اجنبی سا لگ رہا تھا۔ کبھی اسے ایسا محسوس ہونے لگتا جیسے وہ خود اپنے لیے اجنبی ہو گیا ہو۔ اسے ابو سفیان کا افسردہ چہرہ نظر آنے لگا۔ خالد بن ولید نے محسوس کر لیا تھا کہ ابو سفیان مدینہ پر حملے سے منہ موڑ رہا ہے۔
खालिद बिन वलीद और अकरमा वहीं खड़े रह गए थे। क्या सोच रहे हो खालिद? अकरमा ने पूछा था। क्या तुम मेरी तायीद नहीं करोगे कि मैं उस शख्स अबू सुफियान की मौजूदगी को सिर्फ इसलिए बर्दाश्त कर रहा हूँ कि ये मेरे कबीले का सरदार है? खालिद ने अकरमा को जवाब दिया था, अहले कुरैश को अबू सुफियान से बढ़कर बुज़दिल सरदार और कोई नहीं मिलेगा। तुम पूछते हो कि मैं क्या सोच रहा हूँ? मैं और ज्यादा इंतजार नहीं कर सकता। मैंने खंदक को एक सिरे से दूसरे सिरे तक देखा है। एक जगह खंदक कम है और ज्यादा गहरी भी नहीं है। हम वहां से खंदक के पार जा सकते हैं। अगर तुम मेरा साथ दो तो मैं आज ही अभी इस जगह से चंद सवार खंदक के उस पार ले जाना चाहता हूँ। अबू सुफियान किसी गैबी मदद और सहारे का इंतजार करना चाहता है तो करता रहे, मैं तुम्हारा साथ क्यों ना दूंगा खालिद? अकरमा ने कहा था। क्या मैं मुसलमानों के उन कहकहों को बर्दाश्त कर सकूंगा जो उस वक्त बुलंद होंगे जब हम यहाँ से लड़े बगैर वापस चले जाएंगे? चलो मैं तुम्हारे साथ हूँ। वो जगह जुबाब की पहाड़ी के मगरिब और सिला की पहाड़ी के मशरक में थी, जहाँ खंदक की चौड़ाई इतनी थी कि घोड़ा उसे फलांग सकता था। जरूरत शाहसवार की थी, प्यादे खंदक में उतरकर ऊपर चढ़ सकते थे। उसी जगह के करीब तकरीबन सामने मुसलमानों की खैमागाह थी। खालिद ने अकरमा को यह जगह दूर से दिखाई। पहले मेरे सवार खंदक फलांगेंगे, अकरमा ने कहा, लेकिन अभी हम तमाम का तमाम सवार दस्ता नहीं गुजारेंगे। पार जाकर मुसलमानों को एक एक सवार के मुकाबले के लिए ललकारेंगे। वो इस रिवाज की खिलाफ वर्जी नहीं करेंगे। मेरे साथ आओ खालिद, मैं अपने मुंतहिब सवार आगे लाऊंगा। तुम अभी खंदक के पास ना जाना। अगर हम दोनों मारे गए तो अहले कुरैश को सिवाय जिल्लत के और कुछ ना मिलेगा। अबू सुफियान का दिल मुहासरा उठा चुका है। वो लड़ने के जज्बे को सर्द कर चुका है। वो मकाम जहां खंदक घोड़े की लंबी छलांग से फलांगी जा सकती थी, ऐसी ओट में था जिसे गश्ती संतरी करीब आकर ही देख सकते थे। अकरमा ने 7 सवार मुंतहिब कर लिए थे। उनमें एक कवि हैकल बल्कि देवकामत शख्स अमरू बिन अब्दू भी था, जिसकी धाक उसकी जिसामत की बदौलत दूर दूर तक फैली हुई थी। अकरमा उन 7 सवारों को मुकर्ररा मकाम से कुछ दूर तक इस अंदाजे से ले गया जैसे घोड़ों को टहलाई के लिए ले जा रहे हों। मुसलमानों के संतरियों को उन पर शक ना हुआ। सबसे पहले मैं खंदक फलांगूंगा, अकरमा ने चलते चलते अपने 7 सवारों से कहा। क्या यह ठीक नहीं होगा कि सबसे पहले मेरा घोड़ा खंदक को फलांगे? अमरू बिन अब्दू ने कहा। नहीं अमरू, अकरमा ने कहा, पहले मैं जाऊंगा। अगर मेरा घोड़ा खंदक में गिर पड़ा तो तुम खंदक फलांगने की कोशिश ना करना। तुम्हारा सालार अपनी जान की कुर्बानी देगा। ये कहकर अकरमा ने घोड़े की बाग को झटका दिया। घोड़े का रुख खंदक की तरफ हुआ तो अकरमा ने एड़ लगा दी। अरबी नस्ल का घोड़ा हवा से बातें करने लगा। अकरमा ने लगाम और ढीली कर दी और घोड़े को फिर एड़ लगाई। घोड़े की रफ्तार और तेज हो गई। खंदक के किनारे पर जाकर अकरमा घोड़े की पीठ से उठा और आगे को झुक गया। घोड़ा हवा में बुलंद हो गया। खालिद कुछ दूर खड़ा देख रहा था। कबीला कुरैश के बहुत से लश्करी देख रहे थे, जमीनों आसमान देख रहे थे, तारीख देख रही थी। घोड़े के अगले पांव खंदक के दूसरे किनारे से कुछ आगे और पिछले पांव ऐन किनारे पर लगे और घोड़ा रफ्तार के जोर पर आगे चला गया। उसकी अगली टांगें दोहरी हो गईं। उसका मुंह जमीन से लगा। अकरमा गिरते गिरते बचा। घोड़ा भी संभल गया और अकरमा भी। उसे अपने पीछे ललकार सुनाई दी, आगे निकल जाओ अकरमा। अकरमा ने पीछे देखा। अमरू बिन अब्दू का घोड़ा हवा में उड़ा आ रहा था। अमरू रिकाबों पर खड़ा आगे को झुका हुआ था। किसी को तवक्को नहीं थी कि इतने वजनी सवार के नीचे घोड़ा खंदक फलांग जाएगा, लेकिन घोड़ा उसी जगह जा पड़ा जहां अकरमा का घोड़ा गिरा था। अमरू के घोड़े की टांगें ऐसी दोहरी हुई कि मुंह के बल गिर पड़ा और एक पहलू पर लुढ़क गया और अमरू घोड़े की पीठ से लड़क कर कलाबाजियां खाता गया। एक लम्हे में घोड़ा उठ खड़ा हुआ। उधर अमरू उठा और पलक झपकने में घोड़े पर सवार हो गया। उसके पीछे अकरमा के 2 सवार इकट्ठे चले आ रहे थे। खंदक के किनारे पर आकर दोनों सवारों ने अपने घोड़ों की पीठें खाली कर दी थी और उनकी गर्दनों पर झुके हुए थे। दोनों घोड़े खंदक फलांग आए। अहले कुरैश के लश्कर ने दादो तहसीन के नारे लगाए। इस शोर से मुसलमान पहरेदार दौड़े आए। इतने में अकरमा के 2 और घोड़े अपने सवारों को उठाए खंदक के किनारे से हवा में उठे। उनके पीछे 7 में से बाकी सवारों ने भी अपने घोड़ों को एड़ लगा दी और तमाम घोड़े खंदक फलांग आए। ठहर जाओ, अकरमा ने मुसलमान संतरियों को बुलंद आवाज में कहा। कोई और घोड़ा खंदक के इस तरफ नहीं आएगा। मुहम्मद को बुलाओ। तुम में जो सबसे ज्यादा बहादुर है उसे लाओ। वो मेरे एक आदमी का मुकाबला करके गिरा ले तो हम सब को कत्ल कर देना। खुदा की कसम, हम तुम्हारा खून इस रेत पर छिड़क कर वापस चले जाएंगे। मुसलमानों की इज्तिमागाह में खलबली बपा हो चुकी थी। एक शोर था कि कुरैश और गुतफान ने खंदक अबूर कर ली है।
مسلمانوں، تمہارے امتحان کا وقت آ گیا ہے، ہوشیار، خبردار، دشمن آ گیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو بے قابو نہ ہونے دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ لیا تھا کہ اہل قریش خندق کے پار کھڑے کہہ لگا رہے تھے، وہ مسلمانوں کا مذاق بھی اڑا رہے تھے اور پھپتیاں بھی کس رہے تھے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس جگہ پہنچے جہاں اکرمہ اور اس کے سوار کھڑے للکار رہے تھے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صورتحال کا جائزہ لیا تو سمجھ گئے کہ اکرمہ انفرادی مقابلے کے لیے آیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور حضرت علی کو دیکھ کر عمرو بن عبدو نے اپنا گھوڑا آگے بڑھایا۔ قسم ہے حبل اور عزا کی، عمرو نے للکار کر کہا، تم میں مجھے کوئی ایک بھی نظر نہیں آ رہا جو میرے مقابلے میں اتر سکے۔ مورخ عینی شاہدوں کے حوالے سے لکھتے ہیں کہ مسلمانوں کی خاموشی گواہی دے رہی تھی کہ ان پر عمرو کا خوف طاری ہو گیا تھا۔ وجہ یہ تھی کہ عمرو کی جسامت اور طاقت کے ایسے قصے مشہور تھے جیسے وہ مفوق الفطرت طاقت کا مالک ہو۔ دیکھا شاید کسی نے بھی نہیں تھا، لیکن سب کہتے تھے کہ عمرو گھوڑے کو اپنے کندھوں پر اٹھا سکتا ہے اور وہ 500 گھڑ سواروں کو اکیلا شکست دے سکتا ہے۔ اس کے متعلق ہر کوئی تسلیم کرتا تھا کہ اسے نہ کوئی گرا سکا ہے، نہ کوئی گرا سکے گا۔ ابو سفیان خندق کے پاس کھڑا دیکھ رہا تھا، خالد اور صفوان بھی دیکھ رہے تھے، غطفان، اینیا اور ان کا تمام لشکر بھی دیکھ رہا تھا، اور نعیم بن مسعود بھی غیر مسلموں کی لشکر میں دم بخود کھڑے تھے۔ میں جانتا ہوں تم میں سے کوئی بھی آگے نہیں آئے گا۔ عمرو بن عبدو کی للکار ایک بار پھر گرجی۔ خندق کے پار قریش کا قہقہا بلند ہوا اور کئی بھبتیاں سنائی دی۔ حضرت علی نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھا، آپ نے اپنا امامہ سر سے اتارا اور حضرت علی کے سر پر باندھ دیا، پھر اپنی تلوار حضرت علی کو دی۔ مورخ ابن سعد نے لکھا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سرگوشی سنائی دی، اللہ علی کا مددگار تو ہی ہے۔ مورخین نے اس تلوار کے متعلق جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو دی تھی لکھا ہے کہ یہ تلوار قریش کے مشہور جنگجو ملبہ بن حجاج کی تھی، وہ بدر کی لڑائی میں مارا گیا تھا۔ فاتح مجاہدین نے یہ تلوار حضور کو پیش کی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد یہی تلوار اپنے پاس رکھی۔ اب آپ نے وہی تلوار حضرت علی کو دے کر عرب کے ایک دیو قیامت کے مقابلے میں اتارا۔ یہ تلوار تاریخ اسلام میں ذوالفقار کے نام سے مشہور ہوئی۔ حضرت علی عمرو بن عبدو کے سامنے جا کھڑے ہوئے۔ ابو طالب کے بیٹے عمرو جو گھوڑے پر سوار تھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مخاطب ہوا، کیا تم بھول گئے ہو کہ تمہارا باپ میرا کتنا گہرا دوست تھا؟ کیا یہ میرے لیے بہت برا فعل نہیں ہوگا کہ میں اپنے عزیز دوست کے بیٹے کو قتل کر دوں؟ اے میرے باپ کے دوست، حضرت علی نے للکار کر جواب دیا، ہماری دوستی ختم ہو چکی ہے۔ خدا کی قسم، میں تمہیں صرف ایک بار کہوں گا کہ اللہ کو برحق اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول تسلیم کر لو اور ہم میں شامل ہو جاؤ۔ تم نے ایک بار کہہ لیا ہے، عمرو نے کہا، میں دوسری بار یہ بات نہیں سنوں گا۔ میں یہ بھی کہوں گا کہ میں تمہیں قتل نہیں کرنا چاہتا۔ میں تمہیں قتل کرنا چاہتا ہوں عمرو، حضرت علی نے کہا، اتر گھوڑے سے اور آ میرے مقابلے پہ اور بچا اپنے آپ کو اس تلوار سے جو مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا کی ہے۔